अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। लेकर आ चुकी हूँ मजनून की एपिसोड 36। तो आज की एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार है। प्लीज़ आज की एपिसोड गौर से पढ़िएगा, क्योंकि एक चीज़ भी मिस हो गई तो आप कहेंगे कि हमें समझ नहीं आया। और ये नावल इतना भी मुश्किल नहीं है भाई, जितना तुम लोगों ने समझ रखा है। इससे बहुत ही सिंपल स्टोरी है। तो जल्दी से लेकर चलती हूँ आपको एपिसोड 36 की तरफ। नावल मजनून बाय असमा मिर्ज़ा। तो देर किस बात की, लेट्स स्टार्ट। मैंने जिस औरत से मोहब्बत की, ज़बरदस्ती उससे अपनाया, वो मेरे साथ तो थी, लेकिन कभी उसने मुझे दिल से कबूल ना किया। हमारा भी एक बेटा था, लेकिन मुझे अपने बच्चे की कोई फिक्र नहीं थी। मेरा जुनून बस वो औरत थी। जुनैद नूर खानाल का लहजा एक खुरदरी टूट फूट का शिकार होता नजर आया। मैं इसके लिए बहुत शिद्दत पसंद था। मैं इस पर किसी की नज़र भी नहीं सह सकता था। लेकिन मुझ साइको ने उसे एक दिन शक की बुनियाद पर तलाक दे दी। उसकी भाभी ने मुझे कॉल करके बताया कि मेरी बीवी से मेरे अलावा कोई और भी प्यार करता था। लेकिन तलाक देकर मैं बहुत पछताया। मुझे वो वापस चाहिए थी। तभी मैंने अपने इसी इकलौते बेटे को ढाल बनाकर इस औरत को हमारे मुश्तरका यूनिवर्सिटी के दोस्त से हलाला करने पर मजबूर किया। और वही था मेरा रकीब। जुनैद का लहजा हार के गहरे असर में पेवस्त नजर आया, जैसे उसके अज़ाब का बोझ उससे उठाना मुश्किल हो गया हो। जिसने ये मदद करने की हामी भरी, वही मेरे और मेरी मोहब्बत के बीच आ गया। मेरी मोहब्बत इस शख्स की भी मोहब्बत थी। बस इस आदमी ने मेरे खिलाफ जाकर इस औरत को अपनाया। मैंने भी फिर अपने बेटे को यतीम खाने भेज दिया, लेकिन इस औरत को मिलने ना दिया। और चूंकि दोनों ने मिलकर मुझे धोखा दिया था, तो मैंने इन दोनों को मार दिया। मैंने अपने ही बेटे की माँ मार दी, और अपने बेटे को झूठी शनाख्त के साथ, कुछ खानदानी मजबूरी के सबब कि मेरी माँ भी मेरे बाप की कातिल थी, और वो लोग हमें कुत्तों की तरह ढूंढते थे, अपनी माँ के दूसरे बेटे यानी अपने भाई के सपुर्द किए, खुद इतराफ़ जुर्म करके सरेंडर कर दिया। क्योंकि मैं जानता था मैं जानवर हूँ। मेरे शर्त से मेरा अपना बेटा और मेरी बीवी पनाह मांगते थे। मुझे जानवर बनाने में मेरे माँ बाप का हाथ था। हलील सिकंदर का मुँह इस आदमी की मुख्तसर कहानी सुने खुले का खुला रह गया। इसलिए तुम भी सोच लो कि कहीं तुम भी मेरी तरह के जानवर तो नहीं हलील सिकंदर। हो सकता है तुमने भी अपनी बीवी और अपने बेटे की कदर ना की हो, तभी वो तुमसे छिन गए। ऐसे में अगर तुम अपनी साबका बीवी और उससे चाहते इस दूसरे शख्स को मार भी दो, तो तुम अपने बेटे को भी हर आसानी से महरूम कर दोगे, जैसे मैंने अपने बेटे को कर दिया था। जुनैद नूर खानाल ने हलील सिकंदर को सोचने की एक कड़ी थमाई थी, क्योंकि हलील सिकंदर जानता था वो भी किसी जानवर से कम नहीं। इस वक्त से ये आगाही हो भी जाती तो उसके सर पर जो खून सवार था, वो इसे कुछ सोचने समझने नहीं दे रहा था। इसने नहूत से सर झटका। नहीं, मुझे सुकून इनको मार कर ही मिलेगा। हलील सिकंदर के लहजे में साफ साफ वहशत टपकती जुनैद नूर खानाल ने भी महसूस की थी। कुछ वक्त लो और अच्छे से सोच लो। अगर तुम्हारा फैसला फिर भी अपने अंदर की आग, एक खतरनाक और नुकसानदेह इंतकाम लेकर ठंडा करने के बारे हुआ, तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा। हलील सिकंदर को खामोश देखते जुनैद ने उससे आखिरी ताकीद की, मगर इससे पहले हलील सिकंदर उसे जवाब में कुछ कहता, एक वार्डर उनकी सिमत आता नजर आया, जिस सबब दोनों मुहतात होकर फासले पर हो गए। जुनैद नूर खानाल, तुम्हारी मुलाकात आई है। वार्डर के बताने पर जुनैद नूर खानाल के चेहरे पर एक दिलसोजी उतर आई। कहीं मेरा बेटा फिर तो नहीं आया? वार्डर ने लाइलमी का इशारा दिया और साथ चलने का कहा, तो जुनैद ने एक अलविदाई नज़र खलील पर डाली और वहां से वार्डर के हमरा चला गया। खलील ने उसे दूर तक जाते और गायब होते देखा। फिर वो बेंच पर अपनी बेतरतीब सोचों को लिए बैठ गया, जबकि जेल के मुलाकाती कमरे में याकूब तुरज़े लकड़ी की कुर्सी पर बैठे, टेबल पर दोनों हाथ रखे हुए शदीद मुस्तरिब और मुंतज़िर थे। तभी भारी दरवाज़ा खुलने पर आहट हुई, जिस सबब वो बैठे बैठे मुड़े। जुनैद बुरहानाल की आंखों में भी जैसे इस भाई को देखकर गुस्सा भर गया। उसकी हथकड़ियों की आवाज़ इस खामोश हब्स भरे कमरे में छनकी। याकूब तुरज़े अपनी जगह से उठे। बहुत वक्त बाद वो जुनैद नूर खानाल के सामने आए थे। तुझे कहा था मेरे बेटे को मेरी असलियत कभी ना बताना। कैसा भाई निकला तू याकूब? कहाँ गए तेरे दावे? वो अपनी शनाख्त भी जानता है, और ये भी कि उसकी माँ मारी मैंने। वो हथकड़ियों में जकड़ा ना होता तो याकूब तुरज़े का कलेजा चबा डालता। वार्डर ने उसका ये जोश काबू करते उसे ठीक याकूब तुरज़े के सामने वाली कुर्सी पर धकेला और आवाज़ नीची रखने का भी इशारा किया।
याकूब तोरज़ई ने नासमझी से जुनैद को देखा कि वो क्या बात कर रहा है। उनके जैसे हवास झंझोड़े गए। क्या कह रहे हो तुम? ज़रगाम ये सब नहीं जानता था। याकूब तोरज़ई की आवाज़ ये बताते लर्जी तो जुनैद की आंखों तन बदन की इस भाई के लिए हकारत बढ़ी। मैं अपने बेटे का दोबारा सामना नहीं कर सकता, उसे हिसाब नहीं दे सकता इस पर ढाई मजालिम का। मैं तेरे पैर पड़ा था कि मुझसे बचा ले। तूने कहा था अगर मैं खुद को सरेंडर कर देता हूँ फिर तू मेरे बेटे का अपना नाम देगा। फिर उसे कैसे पता चली उसकी सच्चाई याकूब? उसे कैसे पता चला था कि उसका बाप मैं हूँ? बोल ना, ये अपने कहे का पास रखा तूने। जुनैद की बात अब भी याकूब तोरज़ई के सोचने समझने को मफलूज कर रही थी। ज़रगाम को उन्हें बताना होता तो वो इस बच्चे को इतने सालों से अजियत में क्यों रखते? वो समझ ना पाए कि आदमी क्या बातें कर रहा है। याकूब तोरज़ई का जहन जैसे काम करने से इनकारी हुआ। तुम्हें ये सामना नहीं करना पड़ेगा जुनैद, क्योंकि तुम्हारा बेटा मर गया है। 3 से 4 माह पहले ही उसकी मौत हो गई। मैं यहाँ तुमसे माफ़ी मांगने आया हूँ कि मैं सब कुछ अपना दांव पर लगा कर भी अयान को नहीं बचा सका, ज़रगाम को नहीं बचा सका। मैंने तुमसे किया वादा पूरा किया था, उसे अपना नाम दिया, लेकिन मैं उसकी हिफाजत नहीं कर सका। भाई मैं तुमसे बहुत शर्मिंदा हूँ। याकूब तोरज़ई की ये इंकशाफ करने के संग बुरी तरह सिसक उठने और इस बात को कहने पर जुनैद कर्ब से मुस्कुराया। कितनी देर वो याकूब की आंखों से गिरते रायगानी के दुख में डूबे आंसू देखता रहा। वो खुद आया था यहाँ 3 माह पहले अयान नूर खानाल का आदमी बनकर, ये सब बताने। मैंने उसके सामने पागलपन की ज़ईफ़ और नातवा मजलूम इंसान की अदाकारी की, जिसकी आंखें रो रो कर बेनाई से महरूम न सही पर कमज़ोर तरीन ज़रूर हो गई हों। उसकी आंखों में जो खौलता हुआ बहुत शदीद दर्जा हरारत में उबलता जज्बा था वो मुझे जिंदा तिरकोर कर देगा याकूब। और वो मरा नहीं है, लगता है तुम सबकी आंखों में भी धूल झोंक गया है। वो यहाँ मेरे ही घर कई माह से रह रहा है, मेरा इंतजार कर रहा है, मेरे लोगों ने सब बताया है मुझे। याकूब तोरज़ई के ख्वासों पर जैसे बम गिर गया था। उन्हें लगा जमीन फट गई है और वो इसके अंदर धुस गए हैं। उन्हें लगा उनका पूरा वजूद फटकर फिजा में चीथड़ों की सूरत फैल गया है। कितने लम्हे उनकी समात में साएं साएं की आवाज़ें गूंजती रहीं। बहुत देर तक याकूब तोरज़ई कुछ बोलने लायक ही ना बच सके। ये क्या कह रहे हो तुम जुनैद? याकूब तोरज़ई की आवाज़ में ये बेयकीनी वाला सवाल करते सिलवटें सी उतरी। हाँ, वो मुझे मार कर ही मरेगा। मुझे उसके हाथों नहीं मरना याकूब। खुदा के लिए मुझे ऐसी दर्दनाक मौत से बचा ले। वो मुझे माफ़ नहीं करेगा। भले मैंने अपनी सज़ा काट ली हो, वो मुझे अपनी माँ का कत्ल माफ़ नहीं करेगा। मेरा बेटा अपने बाप का कातिल नहीं बनना चाहिए। मैं जीते जी मर मर कर थक गया याकूब। खुदा के लिए मुझे मेरे बेटे के सामने से बचा ले। तूने हमेशा मेरे लिए कुर्बानी दी, एक और कुर्बानी भाई। जुनैद की कर्ब व तकलीफ से सिसकने पर याकूब तोरज़ई की आंखें भी जैसे सीले रवां से भर गई। कई आंसू उनकी आंखों में जमा होने लगे कि क्या वो वाकई आया था? उसे तो हमने खुद दफनाया था, उसकी कब्र है जुनैद, ऐसा कैसे कर सकता है वो? तुम्हें यकीन है वो ज़रगाम था? क्या तुम्हें तारीख याद है उस दिन की जब वो आया? याकूब तोरज़ई की अक्ल इस बात को मानने से इनकारी थी कि जिसकी मौत पर वो पहरों तड़पते रहे, जिसके चले जाने पर वो मौत जैसी अजियत से गुजरे, वो उनके साथ इतना बड़ा मजाक कैसे कर सकता है? वो कब्र इस छोटी शनाख्त की है जो इसे हमने ज़बरदस्ती दी। मेरा बेटा जिंदा है, हाँ, तारीख कैसे भूल सकता हूँ? जो तारीख जुनैद ने बताई इसके मुताबिक तो वाकई जुनैद की बात सच थी, क्योंकि तब तो ज़रगाम मर चुका था। याकूब तोरज़ई अपना दर्द से फटता सर अपने हाथों में गिरा गए। मुझे तुम्हारे घर का पता चाहिए जुनैद, मिलेगा? याकूब तोरज़ई ने हौसला थामते हुए गर्दन उठाई और जुनैद से इस्तफसार किया। पहले वादा कर उसके कहर से बचाएगा मुझे, उसे नूर खानालों से भी बचाएगा। वादा कर मुझसे याकूब। मेरे ख़ानदान के कुछ लोग अब भी यासीन नूर खानाल की मौत का इंतकाम लेने को तैयार बैठे हैं। तुझे तो इन लोगों की बर्बरियत अच्छे से पता है। तुझे स्मगलिंग जैसे धंधे में हम बदबख्तों की वजह से फंसना पड़ा, क्योंकि मेरी तरह तू भी हालदा बीबी का ही बेटा है, और हालदा बीबी उनके करता धरता यासीन नूर खानाल की कातिल थी, अपने ही बदबख्त कमीने और लानती शोहर की कातिल। और मेरे इस जिस्म में भी इस मरदूद का खून है। इन लोगों से मेरे बेटे को बचा ले याकूब, वो वहशी दरिंदे हैं। जुनैद की तड़प और बिलकने पर याकूब तोरज़ई ने सब्र व हिम्मत का पैकर बने सर हिलाया तो जुनैद ने उन्हें अपने यहाँ के घर का पता समझाया। जब तक याकूब तोरज़ई खुद इस जगह की छानबीन ना करवा लेते, वो इस मनहूस आदमी की बात पर यकीन नहीं कर सकते थे, क्योंकि अब उनके दिल में अपना बहुत कुछ खो देने के बाद सिर्फ गुस्सा भरा था। जबकि अगर ज़रगाम वाकई जिंदा था
تو اب وہ زرگام کے واقعی باپ بن کر دکھانے کا فیصلہ لے کر ان نور خانالوں کا خاتمہ کرنے والے تھے۔ اپنے تھانے کے آفس میں کرسی پر بیٹھے انسپکٹر شہباز کی آنکھوں میں اس وقت عجیب سی حبس بھری ہوئی تھی۔ وہ اپنے آفس میں اکیلا بیٹھا تھا، تبھی اس کے لاشعور میں جیسے ایک آگ لپکنے لگی تھی۔ اس کے شعور میں کئی ماہ پہلے کا وہ لمحہ آیا جب وہ ایان نور خانال کے بارے جانا تھا۔ اس روز جب آلوش حیدر کو وہ اریسٹ کر کے تھانے لایا تھا۔ لوشے، یہ کیا کر دیا تم نے؟ کیوں لیا تم نے یہ الزام اپنے سر میرے بچے؟ یہ کیسی بے وقوفی کی تم نے؟ اس وقت برہان خان کی آواز سنے وہ لڑکی بے قراری سے ہچکیاں بھرتی، چہرے سے ہاتھ اٹھاتی دیوار کے سہارے سے اٹھتی ان کے سامنے سلاخوں کے پار آئی تھی۔ شہباز بھی کچھ دور کھڑا ان سب کو دیکھ رہا تھا۔ ماموں، کیا امی کا کوئی بیٹا تھا؟ اور کیا ان کے پہلے شوہر کا نام جنید نور خانال تھا؟ بولے، کیا اسی جنید نے میرے امی بابا کو مارا؟ یہ سوال سن کر سجل اور برہان خان کے پیروں سے زمین سرک گئی تھی، لیکن انسپکٹر شہباز نور خانال کی آنکھوں میں لہو اترا تھا، جس کی تلاش وہ کئی سالوں سے کر رہا تھا۔ اس روز اسے وہ حقائق پتہ چلے تھے۔ ہاں، ایان نور خانال نام ہے تمہارے بھائی کا، پر یہ سب تمہیں کیسے؟ برہان خان کی آواز اس وقت بات مکمل ہونے سے پہلے ہی لرز اٹھی تھی، اور شہباز نور خانال کے پیروں سے بھی اس وقت زمین سرکی تھی۔ پھر جب آراس نے ان کو یہ بتایا کہ زرگام ہی ایان نور خانال تھا، تب اسے یہ پتا چلا کہ زرگام ہی ان کا ایان تھا۔ تب اس پر بھی قیامت ٹوٹ گری تھی۔ وہ ایک دم ماضی سے نکل کر ہال میں پٹک آیا۔ پھر اس نے کوئی کال ملائی جو فوری اٹھا لی گئی تھی۔ وہ سب ایان کے قاتل ہیں، اس کی ماں، اس کا باپ، دونوں۔ جنید نور خانال کی سزا جیل سے نکلنے کے بعد آپ طے کریں گے بابا، لیکن جائشہ خان کے کیے کی سزا اس کا بھائی برہان خان بھگتے گا، کیونکہ وہ آدمی اپنی بہن کی پرورش نہ کر سکا ایسی کہ وہ اپنے بیٹے کی محافظ بن پاتی۔ اس لاپرواہ ماں کے بھائی کی سزا تجویز کر لی ہے میں نے، آپ سے اجازت درکار ہے۔ شہباز نور خانال کی آنکھوں میں انتقام کی سرخائی کھلی تھی۔ اس جانب کوئی 60-65 سال کا آدمی پشت کیے کھڑا تھا۔ اجازت ہے، ہمارے وارث کو ہم سے چھپانے اور پھر اس کی موت پر کوئی بخشا جانا نہیں چاہیے۔ ابھی تو یاسین نور خانال کے قتل کا بدلہ ادھورا تھا، اب ایان نور خانال کی موت کا حساب بھی چکایا جائے گا، اور دنیا دیکھے گی نور خانال خاندان کی بربریت۔ وہ آدمی گردن اٹھائے حقارت سے بولا تو شہباز نور خانال کی آنکھوں میں بھی تپش جگی۔ رابطہ منقطع ہو چکا تھا۔ اسلام آباد کی زمین پر وہ اونچی سبز بیل میں ڈوبی سفید حویلی نور خانال مینشن کے نام سے جانی جاتی تھی، جس میں برسوں سے ایک انتقام کی آگ بھڑک رہی تھی۔ یاسین نور خانال کے قتل کے بدلے حالدہ اور آذر کی نسل مٹا دینے کی خود ساختہ جنگ ان لوگوں میں تیسری نسل تک منتقل ہو چکی تھی۔ کیا خبر لائے ہو؟ بہت وسیع پیمانے پر پھیلے باغیچے میں صبح کی نرمی دھوپ اور گرمی کی تمازت میں بدلنا شروع ہو گئی تھی۔ جون کا مہینہ اپنے رنگ دکھانے لگا تھا جب دو آدمی ایک سفید کارڈ سیٹ پہنے 60 سالہ دبلے آدمی کے سامنے جا رکے، جس نے تندہی سے استفسار کیا تھا۔ یہی وہ آدمی تھا جو کچھ دیر پہلے شہباز نور خانال یعنی اپنے بیٹے سے مخاطب تھا۔ جنید نور خانال ایک ہفتے بعد جیل سے رہا ہو رہا ہے سائیں۔ اجمل نور خانال کے چہرے پر سفاکیت لہرائی۔ خوب، تو اس قاتلہ حالدہ کی ایک اور اولاد ہمارے ہتھے لگنے والی ہے، اور در حقیقت یہی اولاد زیادہ گناہگار ہے۔ ان آدمیوں نے اجمل کی مشتل بات پر سر اسمات میں ہلایا۔ جی سائیں، اجمل نے نخوت سے سر اسمات میں ہلایا۔ مجھے ہر قیمت پر جنید جیل سے نکلتے ہی یہاں چاہیے۔ اس نے ایان نور خانال کے ساتھ جو کیا، اس کی ماں نے جو یاسین نور خانال کے ساتھ کیا، سب کی سزا بھگتے گا وہ ذلیل، زندہ یا پھر مردہ۔ خالدہ بی بی کے جرم کی سزا اس کے تینوں بچوں کے مقدر میں لکھی ہوئی ہے، جبکہ ایان سے ہمارا کوئی حساب نہیں تھا۔ وہ ہمیں زندہ مل جاتا تو ہمارے خاندان کا حصہ بنتا، وہ اس خاندان کے تاج کا کوہ نور تھا، میری بیٹی کا سہاگ بنتا، لیکن ان سب نے ہم سے اسے چھین لیا۔ مجھے ہر مجرم کی کٹی گردن چاہیے۔ اجمل کے اس سفاکیت سے اٹے حکم پر وہ دونوں سانڈ آدمی سر ہلا چکے تھے۔ اجمل کی اجازت ملتے ہی وہ لوگ وہاں سے گئے، جبکہ اجمل نور خانال کی آنکھوں میں ایک نہ بجھنے والی آگ لپک اٹھی۔ اس خاندان کے بڑے فارس نور خانال اور اس کی بیوی کوثر نور خانال کو اللہ نے ایک ہی اکلوتا بیٹا دیا تھا، یاسین نور خانال، اور وہ ایک نمبر کا عیاش اور غنڈہ تھا، کیونکہ باپ بھی پیدائشی غنڈہ اور اسمگلر تھا۔ بازاری عورتوں سے تعلق تو ان کے لیے مرد کی شان سمجھا جاتا تھا، اور ذرا ذرا سی بات پر قتل و غارت تو ان کے خون میں دوڑتی شے تھی۔ بہت بڑا ڈان، کرپٹ، کالے دھندوں کا ماہر چال باز۔ پھر یاسین نور خانال کو عشق کی بیماری لگ گئی۔ خالدہ اور آذر توزئی کی شادی کا سنتے ہی وہ خالدہ کو اٹھا لایا۔
जबरदस्ती शादी की, बच्चा पैदा किया और फिर हालता मौका मिलते ही यासीन का कत्ल किए जुनैद नामी चंद माह के अपने बच्चे को लेकर फरार हुई और दोबारा आज़र तुर्ज़ई के पास पना ली। यासीन के कत्ल का बदला लेने की जिम्मेदारी फारिस और कौसर मरने से पहले यासीन के जुनैद के अलावा बाकी दोनों बेटों पर डाल कर गए थे। लेकिन चूंकि आज़र तुर्ज़ई ने हालदा को पनाह देने के साथ जुनैद को कहीं भेज दिया तो बहुत सालों तक फारिस नूर खानाल उन्हें तलाश ही करता रहा और मरने से पहले ये इंतकाम यासीन के दूसरे बेटों के कंधे पर डाल गया। यासीन नूर खानाल ने 2 शादियां की थी, एक खालदा से जिसमें से जुनैद उसका बेटा था, जबकि दूसरी शादी खतीजा से की थी जिसमें से उसके 2 बेटे थे। एक बेटा अजमल नूर खानाल था और दूसरा मिनहाज नूर खानाल जो इस वक्त सिफ्त अल्मास का शौहर था। जबकि आगे अजमल के 2 बच्चे थे, शहबाज नूर खानाल और माहम नूर खानाल। और अब बहुत सालों के इंतजार के बाद उनके हाथ यासीन नूर खानाल की कातिला खालदा बीबी की तीसरी औलाद भी आने वाली थी, क्योंकि सिफ्त और याकूब को वो पहले ही सजा दे चुके थे। सिफ्त को मिनहाज की सूरत और याकूब को स्मगलिंग के धंधे में फंसाकर। नूर खानाल खानदान के लोग पैदाइशी वहशी थे, उनके लिए किसी को जान से मारना बहुत मामूली बात थी। वो लोग भी अयान नूर खानाल को मुर्दा समझ रहे थे। न जाने इन वहशियों की भेंट कौन कौन चढ़ने वाला था। लूशा तो नाश्ता जल्दी किए ड्राइवर के साथ कॉलेज चली गई थी, मगर आरास ने अपनी नींद पूरी की थी। आरेस भी देर से ही उठता था। सिर्फ ने भाईजान से बात करनी थी, मगर वही कहीं चले गए, जिस सबब अब उससे उनकी वापसी का इंतजार करना था। आरास के आराम की वजह से मेहरान को तुर्ज़े हवेली की कल के लिए हुई सजावट हटवाने के काम की निगरानी के साथ कुछ डीलिंग भी संभालनी पड़ी, क्योंकि ट्रक जाने थे। मिशकात का दिन मनाव के संग ही गुजरा था। फिर दिन में खुद ही निमरा और तारिक साहब आ गए तो मेहरान भी लंच पर पहुंच आया। लेकिन निमरा और तारिक साहब जरा छुट्टियों के लिए नॉर्दर्न एरिया निकल गए थे, बस वो मिलने ही आए थे। जबकि उनके निकलते ही शहबाज आ गया, जिसने मेहरान और मिशकात को अपने रिश्ते के लिए ले जाना था। आरेज भी देर से उठा, मगर फिर वो जिरगाम लाला के रेस्ट हाउस चला गया। महरमा को बाबा की तबीयत की बेहतरी और फिर अचानक हुई नासाजी की वजह से सुबह सुबह जिरगाम को सोया ही छोड़कर शाह हवेली से निकलना पड़ गया था। लेकिन वो सजाद और मुनव्वर को खास ताकीद करके गई थी कि जिरगाम का ध्यान रखें, और आरेज को भी कहा कि वो जिरगाम के पास चक्कर लगा ले, क्योंकि महरमा जिरगाम की रात वाली हालत की वजह से उसे अकेला छोड़ने पर राजी ना थी। और जब आरेज वहां गया तो जिरगाम को बुखार और शदीद फ्लू हो रहा था, जिस सबब आरेज ने लाला की तीमारदारी खुद की, जबकि उसे पता ही ना था उसके साथ क्या होने वाला है। आरास ने हस्बे तवक्को वादा लोशे को 1 बजे कॉलेज से पिक करने रवानगी पकड़ी। डिग्री कॉलेज नौशहरा खुशाब की गेट के बाहर गाड़ी खड़ी किए वो ठीक 1:15 बजे आलूश के बाहर निकलने का मुंतजर था। और भी कई गाड़ियां बच्चियों की छुट्टी की मुंतजर थी। गेट खुला तो लड़कियों का झमगट्टा बाहर निकला। कुछ देर इंतजार के बाद वाइट फिट पैंट और लाइट ऑलिव लूज कॉटन शर्ट के संग वाइट स्नीकर्स में सजे दजे बाल बेतरतीब होकर भी अच्छे से संभाले चमकते लश्कारे मारते आरास को अपनी सादा सी कॉलेज गर्ल हसीना भी नजर आई। यूनिफॉर्म में मलबूस स्याह चादर से सर और खुद को ढांपे वो दूर से ही आरास की गाड़ी देखकर धीमा सा मुस्कुराई। लुशे के करीब पहुंचते ही वो कार डोर खोले नक्सक तैयार बाहर निकला तो आलूश ने उसकी थकन और तकलीफ से कदरे निकली ग्रे आंखें मसरूर हुए देखी। यानी इसने आलूश की बात मानकर अपनी नींद पूरी की, ये खुशी की बात थी। तुम यूनिफॉर्म में होने के बावजूद अपने इस चादर लेने के दिलकश अंदाज से सब लड़कियों के बीच मुनफरिद और बावकार लग रही हो मेरी जान। वो उसके सरापे और शख्सियत के गहरे असर से माइल होता उसके करीब सिरका ही जब वो होश में आती आराज से दूर हुई। वो उसके सरापे और शख्सियत के गहरे असर से माइल होता उसके करीब सिरका ही जब वो होश में आती आराज से दूर हुई। आराज की जगह है क्या करीब आने की, हम कॉलेज गेट के बाहर खड़े हैं। वो आंखें निकाल कर अपने बेकरार जज्बात वाले जनाब को घूरी तो आराज ने मुस्कुराकर जब निगाहों को आसपास दौड़ाया तो उसे कई लड़कियां रुककर उन्हें घूरती नजर आईं। आलूश जब से कॉलेज आई थी उसने सजल के सिवा किसी से बात तक ना की थी, ना अब तक उसकी कोई दोस्त बनी थी। वो अलग थलग और चुपचाप रहती थी। अरे ये लड़की तो बड़ी तेज निकली, कॉलेज में मुंह सिए रखती है, शराफत का ढोंग रचाती है, जैसे इससे ज्यादा हयादार और पाक दामन कोई है नहीं। और अब देखो इसका कैसा अमीर कबीर बॉयफ्रेंड निकल आया। मीसली लड़कियों का यही काम है, अमीर तगड़े लड़कों को फंसाना। पास से गुजरती 2 शोख लड़कियां और उनकी आपसी गुफ्तगू सुनने की देर थी कि आराज की मुस्कुराहट उसके चेहरे से गायब हुई। आलूश खुद इन लड़कियों की बातों पर बहुत दुखी होकर रुहासी हो गई। सुनिए मोहतरमा, यहाँ तशरीफ लाइए।
आरास की इन दोनों लड़कियों को तुंदही से पुकारने पर लूचे भी घबराई कि वो फिर से लड़ना पड़े, लेकिन वो दो शोही लड़कियां घबराहट और डर एक तरफ किए रुककर सीना ताने पलटी तो आरास ने आलूश का हाथ उनके सामने अपने हाथ में लिया। उनको दिखाया भी कि इसने इस पाक दामन हयादार लड़की का हाथ पकड़ा है। बॉयफ्रेंड नहीं है आलूश हैदर का कोई, मैं उसका शोहर हूँ। आज तो तुमने ये बात कही, आइंदा अगर किसी ने मेरी बीवी के बारे ऐसी बकवास की तो उसे वहां गायब करूंगा कि सोच भी किसी की ना जा सकेगी। पूरी वादी सून और आस पास का इलाका जानता है ये आरास तोरजई की इज्जत है। तुम दोनों लगता है यहाँ की नहीं हो, तभी ये बदजुबानी दरगुजर कर रहा हूँ, लेकिन दोबारा ये बकवास करती नजर आई तुम दोनों तो बहुत बुरा होगा। और पहले जाकर कुछ तमीज सीखो और हया का असल मतलब। तो बट्टे तो तुम दोनों की जमीन पर लटक रहे हैं, मेरी बीवी का पूरा सर और आधा चेहरा ढका है, समझ गई। आलूश ने आरास को बहुत हाथ खींचा, लेकिन आरास ने इन दोनों लड़कियों की टकाकर इज्जत अफजाई किए ही दम लिया, जिनके मुंह ऐसी बेइज्जती पर खुले के खुले ही रह गए थे। वो आलूश का हाथ पकड़े गाड़ी की तरफ बढ़ा, उसे बहुत एहतराम और इज्जत से पैसेंजर सीट पर बिठाए, डोर बंद किए, खुद भी घूम कर दूसरी तरफ जाते इन लड़कियों को काट खाती खूरी दिए ड्राइविंग सीट संभाले बैठा और गाड़ी वहां से निकालकर जब रोड पर डाली तो नजर आलूश पर गई जो अफसुर्दा सी बैठी थी। क्या हो गया मेरी जान, अफसुर्दा होने की कौन सी बात है इसमें। वो हाथ बढ़ाकर उसका चेहरा मुलायमत से थोड़ी की जानिब से सहलाते पुकारा तो आलोश ने उसकी तरफ खामोश निगाहें जमाई। क्या मेरा चुप रहना मुझे बुरी और मीसनी लड़की पोर्ट्रे करता है। उसके सवाल पर दुखी सा हुआ, उसका हाथ पकड़कर ड्राइविंग के बीच ही लबों से जोड़े चूमा। हरगिज नहीं, तुम्हें सोबर और बावकार बनाता है, दफा करो इन छिछोरियों को। देखा था एक टन तो मेकअप थोप रखा था छलतित्रियों ने, और आईब्रोज कैसी शातिर औरतों जैसी थी उनकी शार्प। मेरी आलू शैदर तो बहुत डिसेंट सी हसीना है जिसे किसी मेकअप की जरूरत ही नहीं पड़ती। वो उसके इन लड़कियों पर इतना क्यूट अंदाज में बरहम होने पर मुस्कुराई। वो वाकई बहुत प्यारा था, कब बच्चा बन जाता पता ही ना चलता, और ऐसे आराज को बहुत टूट कर मिस कर रही थी। फाइनली वो मिल गया था। लेकिन मैं भी अब थोड़ा बहुत मेकअप करती हूँ, आप जैसे बता कर गए थे वैसे ही करती रही। क्या मेरी आईब्रोज भी शातिर औरतों जैसी हैं? क्या मेरे मुंह पर भी मेकअप की तह नजर आ रही हैं? वो इतने मासूमाना सवालों वाली को ड्राइव करने के बीच मुतमईन ना कर सकता था। तभी गाड़ी सड़क किनारे रोकी और मुकम्मल तरह सीट बेल्ट खोले वो आलूश की तरफ मतवज्जा हुआ, जो दम साधे उसके जवाब की मुंतजर थी। अपनी ग्रे आंखों में उसकी ग्रे आंखों में अपनी अंबर आंखें जमा गई। तुम्हारा मेकअप कहाँ है लूशे? इस लाइनर, मस्कारे और कलरलेस लिप ऑयल की बात कर रही हो? ये तो लड़कियों के फ्रेश दिखाई देने के लिए ज़रूरी और आम चीज़ें हैं। मेकअप वो था जो उन्होंने 10-20 की तहें चढ़ा कर रखा था, और तुम्हारी आईब्रोज की शेप बच्चों जैसी है। एक मासूमियत और क्यूटनेस झलकती है, क्योंकि इसको बस तुम क्लीन करवाती हो, वो भी मेरी इजाज़त पर। और मैंने सैलून वाली को कहा था तुम्हारी ये नेचुरल शेप खराब ना करे। मैं तुम्हें देखता हूँ तो मुझे छोटी सी बच्ची नजर आती है। हाँ, जब बोलती हो फिर लगता है किसी बुड्ढी की रूह घुसी है इस नाजुक से वजूद में। उसका चेहरा टोड़ी से पकड़े उसके हर हर फेशियल नुक्ते को सराह रहा था। वो ब्लश कर उठी थी, उसकी गालों में खुद साहता उठती हरारत हल्के गुलाबी रंग में नहा गई थी। आपने जरा सी देर में इन लड़कियों के मेकअप को कैसे जांच लिया? इतने गौर से क्यों देखा उनको? आलूश ने उसका हाथ टोड़ी से पकड़कर मुट्ठी में लेकर अपनी वही हसीन आंखें फैलाते तफ्तीश की तो आरास इस जलन पर हंसा। क्यों जेलस हो गई हो? उसकी जलन पर जैसे सरूर पा रहा था। लूशे ने मुंह गुब्बारा बनाए उसे देखा। नहीं, अगली बार ऐसा करिएगा, उनके मुंह धुलवा कर उनका खुद मेकअप करके कुछ नायाब टिप्स भी दीजिएगा कि आगे से वो कैसे मेकअप करें ताकि ओवर ना लगे। लुशे ने गाल फुलाते ही से मशवरा थमाया और सीने पर हाथ लपेटे विंडो से बाहर झांकने लगी। आरास ने उसके हाथ खोलते एक हाथ अपने हाथ में लिया, फिर उसका हाथ अपने होंठों के पास लाए हल्का सा काटा तो वो कराहती उसकी तरफ गर्दन मोड़ गई। तुम जलती भी हो मुझे लेकर, मर ही ना जाऊं इस पर। मेरे छोटे पैकेट बड़े धमाके में भी कातिल हसीनाओं वाली अदाएं बसी हुई हैं। आरास की शोख बेखुद नजरों और अल्फाज की तमाजत पर लुशे की गाल खामखा ब्लश छोड़ने लगे, क्योंकि वो उसकी गाल से होंठों को मस्त करता इसमें एक नया तशनगी का जज्बा पैदा कर गया। आरास जली कब हूँ, मैंने तो आपके हुनर देखकर मशवरा दिया है। जैसे मेरी गर्दन का लव बाइट छुपाया था, मैं तो तभी फैन हो गई थी आपकी इन छुपी खूबियों की।
وہ جلنے والے الزام سے خود کو بچانے کے چکر میں ایک اور بے خودی کر گئی۔ اراز کی آنکھوں میں شدید خمار اترا۔ لو بائٹ تو تمہیں یہ بھی پتا ہے؟ اور لینے ہیں لو بائٹس؟ وہ آنکھ دبا کر اس کی گردن کی طرف ہاتھ حائل کیے، دوسرے ہاتھ سے اس کی گال انگوٹھے سے رب کیے باقاعدہ اس پر چڑھے انداز میں بولا تو لوشے نے اس کا گردن کی طرف جاتا منہ جبڑے سے پکڑ کر اپنے سامنے کیا، کیونکہ وہ اسے جسے دیکھ رہا تھا آلوش کا دم نکل سکتا تھا۔ ہم سڑک پر ہیں، گاڑی میں، کیا کر رہے ہیں آراز؟ لوشے سے ہوش تھمانے کے چکر میں خود ہلکان نظر آئی۔ میں آج رات تمہیں بہت سارے لو بائٹس دوں گا، سر سے پیر، دیکھنا تم پھیکی بے رنگ آلوش سے میری رنگین آلوش آراز بن جاؤ گی۔ آراز اسے مستی کے سنگ پیٹ پر گدگدی کرتا بولا، یا اللہ مجھ پر رحم کریں، آج رات مت اتاریں زمین پر پلیز۔ آلوش نے اس سے بے بسی سے نظریں ہی ہٹا لیں، کیونکہ آراز کے ارادے جان کر آلوش پوری کام سی گئی تھی۔ جبکہ مزید اسے تنگ نہ کرے، بس اس کے ہاتھ کو انگلیوں سے چومتے اس نے شرمائی جان کی جان بخش کر جان پر جان لیوا احسان کر دیا تھا۔ آلوش کا تو وہ بس باتوں سے ہی برا حال کر چکا تھا۔ پھر وہ دونوں برہان خان کی طرف گئے تو میران، مشکات اور چھوٹو مناف بھی پہنچ چکے تھے۔ شہباز بھی ان کے ہمراہ تھا۔ روشا سب مہمانوں کو چائے سرو کرنے کے بعد کچن میں آئی، جہاں سجل کھانے وغیرہ کو دیکھ رہی تھی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے سجل؟ سجل کی مسلسل چپ اور یہ رشتے کی اچانک بات چیت لوشے کے لیے بھی شدید بے چینی کا سبب تھا۔ کچھ نہیں، پہلی نظر کا پیار ہو گیا مجھے اور شہباز صاحب کو۔ سجل کی لاپرواہی سے بتانے پر لوشے نے اس کی بازو پکڑ کر اسے اپنی طرف غصے سے کھینچا۔ کیا پاگل پن ہے سجل، پیار ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ لوشے کے ہاتھ سے اپنی بازو بے دردی سے جھٹک گئی۔ تم ہی بتا دو پھر کیسے ہوتا ہے، تاکہ مجھ کوڑ مغز کی تھوڑی رہنمائی ہو جائے۔ تم تو پرو ہونا پیار میں۔ لوشا سمجھ نہ پائی اسے غصہ کس چیز کا ہے۔ مجھے کیا پتا پیار کا، لیکن اتنا جانتی ہوں تم جو کر رہی ہو نہایت بے وقوفی ہے۔ آریز کا بتایا تھا نا میں نے کہ وہ جیلس ہو رہا تھا، پھر تم یہ سب کیا کر رہی ہو سجل؟ تم اور آریز ساتھ ہو سکتے ہو، پھر یہ شہباز صاحب؟ سجل اس کی یہ باتیں بیزاریت سے سنے اختتام تک اسے ہاتھ اٹھا کر چپ کروا گئی۔ میں اور آریز؟ ویری فنی، تمہارا دماغ خراب ہے۔ تمہاری وجہ سے میں نے اس سے اپنی بے عزتی کروا لی تھی دوستی آفر کر کے۔ اس نے مجھے وہ باتیں سنائی کہ میں زمین کھود کر اندر گھس جاؤں۔ مجھے بھی لگا تھا اگر وہ جلن میں ہے تو شاید ہم میں کچھ ہو سکتا ہے، لیکن نہیں، وہ تو زرگام لالا کی عزتوں کو بہنے سمجھ کر پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ سجل کے غصے اور تکلیف سے پھٹنے پر آلوش بھی افسردہ ہوئی۔ میں نے جو دیکھا وہی بتایا تھا، معاف کر دو پلیز اگر میری وجہ سے تمہاری بے عزتی ہوئی۔ آلوش کی معافی مانگنے پر وہ اذیت سے ہنسی۔ معاف کر دیا۔ میں ایک پل کو یہ سوچ بیٹھی کہ شاید اس کا مجھ پر دل آ گیا ہے۔ ہم لڑکیاں میں کتنی مینٹل ہوتی ہیں۔ میں شہباز سے ہی شادی کروں گی، بابا بھی یہی چاہتے ہیں، اور تمہارے اس خبیث دیور کے سر سے بھی اس بہن کا بوجھ ہٹے گا جس کی فکر میں اسے جلنا پڑا تھا۔ سجل نے پھنکارتے ہوئے فیصلہ سنایا، جبکہ لوشے سے پہلے کچھ کہتی چائے شرٹ پر ذرا گرا کر وہ بہانے سے باہر آیا۔ شہباز کو دیکھتے ہی لوشے نے گلا کھنکار کر سجل کو متوجہ کیا، جو پلٹ کر شہباز کو دیکھنے لگی۔ چائے گر گئی ہے، اسے صاف کیسے کر سکتا ہوں لیڈیز؟ شہباز کی خوش اخلاقی سے کیے استفسار پر لوشے تو مسکرا کر سجل کی جانب اشارہ کیے کچن سے نکلی، پر سجل ضرور فیصلہ کن ہوئے شہباز کی سمت آئی۔ کیا منگنی یا نکاح ممکن ہے آج ہی؟ شہباز نور خانال کی آنکھوں میں لمحہ بھر کمینگی اتری، لیکن جلد معدوم ہو گئی۔ آج ہی؟ شہباز کو اس کی امید نہ تھی۔ جو تم چاہو سجل، میرا کیا ہے؟ جب ہرا سگنل ملے گا میں چند گواہان اور نکاحاں لے کر آ جاؤں گا، لیکن منگنی کر لیتے ہیں آج ہی، نکاح تھوڑا معیوب لگے گا۔ وہ شہباز کو دیکھتی سرد مہری سے سر ہلائے نظریں جھکا گئی۔ ٹھیک ہے، منگنی کریں، پھر ارینج کریں گوٹھیوں کا۔ سجل نے سرد حکم دیتے سے باہر آ کر سنک کی طرف جانے کا کہا، جہاں پہنچ کر شہباز نے شرٹ پر پانی سے ہاتھ گیلا کیے پھرا، جبکہ اندر سب کے بیچ آ کر جب رشتہ وغیرہ مانگ لیا گیا تو شہباز نے منگنی کا مطالبہ رکھا، جس پر سب کچھ سوچ بچار کے بعد مان گئے۔ جبکہ اس سارے معاملے میں شام ہو گئی تھی۔ آریز جو پورا دن زرگام لالا کی عیادت میں مصروف رہا تھا، اسے 7 بجے کے قریب آلوش نے آراز کے فون سے میسج بھیجا تھا جب وہ واپس حویلی جا رہی تھی کہ وہ جلدی حویلی آئے۔ صبح گرنے کے باوجود آراز کا فون ڈھیٹ کہیں کا بچ گیا تھا۔ مہرماں اپیا کو بتا دوں اب آپ کو بخار کم ہی نہیں ہو رہا لالا، وہ مجھے بہت ڈانٹیں گی۔ زرگام کو ٹی وی لاؤنج میں صوفے پر دراز ہو کر فٹ بال میچ انجوائے کرتا دیکھ کر آریز نے سوپ کا پیالہ ٹیبل کی سطح پر رکھنے کے ساتھ ہاتھ زرگام کے ماتھے پر رکھے حرارت دیکھی
تو وہ پہلے سے بھی زیادہ ہو چکی تھی۔ خدا کو مانو، اسے مت بتانا، وہ سب چھوڑ چھاڑ کر پھر آ جائے گی۔ شاہ حویلی والے مسٹنڈوں کو بھنک لگ گئی کہ وہ کہاں جا رہی ہے، کہاں آ جا رہی ہے، خواہ میرا سر درد بڑھ جائے گا۔ ابھی ان بدماشوں سے مقابلے کی ہمت نہیں مجھ میں۔ تم بھی اب جاؤ حویلی، پورا دن بہت بن لی ہے تم میری سستی بیوی۔ سرگام کے سخت اکتا کر چلتا کرنے پر آریز وہیں نیچے بیٹھا صوفے کی نچلی جگہ سے ٹیک لگائے لالا کو دیکھتے مسکرایا۔ قدر کریں ان کی، اتنی دیوانی بیوی ملی ہے، ایسی میری بیوی ہوتی تو میں الٹی چھلانگیں لگاتا لالا یار۔ آریز نے حسرت سے آہ بھرتے زرگام کو اس کی نایاب بیوی کی حیثیت پر شکر گزار کرنے کی تلقین کی، شکر گزار ہونے کی تلقین کی۔ تمہیں بھی مل جائے گی، بے فکر رہو، اب جاؤ، میرے شہر میں بہتر ہوں۔ زرگام نے اسے زبردستی اس بار اصرار کرتے کہا تو آریز چاروں نہ چار مان گیا، لیکن وعدہ کریں یہ سوپ پورا پیئیں گے۔ آریز نے اٹھنے سے پہلے وعدہ مانگا، جس پر زرگام نے کوفت سے ٹیبل کی سطح پر پڑے سوپ کے پیالے کو دیکھا۔ اگر وہ وعدہ نہ لیتا تو آریز دن کی طرح ساری رات پیے ہی گزار دیتا۔ ہاں پیوں گا میرے باپ، اب جاؤ۔ زرگام کو عاجز دیکھتے آریز ہنسا، اٹھ کر لالا کا ماتھا چوما، حالانکہ فلو کی وجہ سے زرگام نے اسے دور رہنے کا آنکھوں کی قوت سے اشارہ بھی کیا تھا، لیکن آریز کو اپنے لالا کی فکر میں کچھ یاد نہ تھا۔ اللہ آپ کو صحت و تندرستی دے، خیال رکھیے گا۔ آریز نے اپنا فون ٹیبل کی سطح سے اٹھایا اور سیدھا کھڑا ہوا۔ زرگام نے اسے سختی سے منع کیا تھا کہ وہ مہرمہ کو نہ بتائے، پر آریز ترزئی ہی کیا جو بات مانے۔ وہ خود ترزئی حویلی نکلا، پر اس نے مہرمہ کو میسج بھیج کر اطلاع دے دی، جو پورا دن اپنے بابا کے ساتھ ہی رہی تھی، لیکن جیسے ہی زرگام کی طبیعت خرابی کا سنا، وہ فوراً سے پہلے بس شاہ حویلی سے نکلنے کا منصوبہ بنانے لگی، جبکہ آریز بھی سیدھا حویلی ہی آیا تھا۔ تب تک سب ڈائننگ ٹیبل پر آ چکے تھے۔ آلوش اسے سجل کی منگنی کا بتانا چاہتی تھی، پر ابھی اسے موقع ہی نہ ملا۔ یعقوب ترزئی کے ابھی تک واپس نہ آنے کے سبب سبھی ان کی کمی پر فکر مند تھے۔ مناف کی آیا کو مشکات نے یہاں بلوا لیا تھا، اس لیے وہ بھی ان کے ساتھ تھا۔ باقی سب ڈائننگ ٹیبل کے گرد لگی کرسیوں پر آ کر بیٹھ چکے تھے۔ بابا سائیں کہاں ہے لالا؟ کھانا صرف ہوا تو سب نے ہی شروع کیا تو آراز نے ہی ان کی سب سے پہلے کمی محسوس کی۔ اپنے بھائی سے ملنے گئے تھے لاہور، اب تک تو لوٹ آنا چاہیے تھا، میں ان سے پوچھ لیتا ہوں کب تک پہنچیں گے۔ میران نے سب کی جانب دیکھتے تاکید کی، جبکہ خود یعقوب ترزئی کا انہیں بتاتے نمبر ملایا، جسے انہوں نے دوسری بل پر ہی اٹھا لیا تھا۔ وہ اس وقت ایک ہوٹل میں قیام پذیر تھے، جبکہ جنید سے بابا سائیں کے ملنے پر ہر کوئی مضطرب نظر آیا، خاص کر آریز اور آلوش۔ آراز بھی پریشانی کی کیفیت میں مبتلا نظر آیا۔ بابا سائیں، ہم سب کھانے کی میز پر آپ کے منتظر ہیں، کب تک پہنچیں گے آپ؟ میران کے استفسار پر پار صوفے پر بیٹھے یعقوب ترزئی نے گہری سینے پر جمی سی سانس خارج کی۔ تم لوگ کھا لو کھانا، میں یہی ہوں، آج بہت بڑی پریشانی آ گئی ہے۔ میران کے چہرے پر فکر کی پرچھائیاں سی اتری۔ کیا پریشانی ہے بابا، بتائیں، اور آپ وہاں کیوں رک گئے؟ ڈنر ٹیبل پر جیسے ہر کوئی میران کی جانب متوجہ ہوا، کیونکہ یعقوب ترزئی نے آنے سے معذرت کی تھی، جس پر سبھی فکر مند تھے کہ وہ وہاں کیوں رک گئے۔ میران، جنید نے مجھے بتایا زرگام زندہ ہے، اور یہ بھی کہ وہ اس کے گھر رہ رہا ہے۔ میرے لوگوں نے جب جا کر دیکھا تو وہاں واقعی کسی کے رہنے کے ثبوت ملے۔ زرگام کے کپڑے بھی، جن میں کچھ میلے بھی تھے۔ آس پاس پتہ کروانے پر ایک لکڑہارے نے بتایا 3 لوگ اس نے دیکھے تھے یہاں، خلیے بھی بتائے۔ یعقوب ترزئی کی جیسے بتاتے آواز کانپی۔ میران بھی پتھر کا مجسمہ سا بن گیا۔ کیا زرگام زندہ ہے؟ میران کے یہ زیر لب دہرانے کی دیر تھی کہ ڈائننگ ٹیبل کے گرد بیٹھا ہر فرد بھی اس جملے کے سبب دہل اٹھا، خاص کر آریز، آلوش اور آراز۔ کیا وہ زندہ ہے؟ پورے ڈائننگ ہال میں حیرت صدمے میں ڈوبی سرگوشیاں بلند ہوئیں تو آریز کے چہرے پر صاف گھبراہٹ کے آثار نظر آئے۔ بابا سائیں، لوگوں کے حلیے کیا بتائے اس آدمی نے؟ میران کے استفسار پر دوسری جانب یعقوب ترزئی نے ایک گہری سانس لی، جبکہ ہر کوئی دم سادے منتظر تھا۔ اس لکڑہارے نے جو خلیے بتائے وہ مہرمہ اور آریز سے ملتے جلتے ہیں میران، میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ یعقوب ترزئی کی آواز جیسے ڈوب کر ابھری، جبکہ میران کی سخت مشکوک نگاہوں نے جب آریز ترزئی کو فوکسڈ کیا تو باقی اہل خانہ نے بھی میران کی نظروں کا تعاقب کرتے
आरेज तो रज़े की तरफ देखा और आरेज यूं था जैसे उसके जिस्म से सारा खून निचुड़ गया हो। टनटना। कैसी लगी तो फिर आपको आज की छोटा पैक बड़ा धमाका वाली एपिसोड? यकीनन मज़ा आया होगा। अब लास्ट है कल की एपिसोड हफ्ते की, तो आ जाना चाहिए ज़रगाम को मंजर आम पर। तो लाते हैं फिर हम ज़रगाम को कल मंजर आम पर। तो तब तक के लिए बहुत सारे तबसरे कर दें, बहुत सारे लाइक्स कर दें, बहुत सारे शेयरिंग केयरिंग करते हैं, ठीक है? तो मिलते हैं कल की एपिसोड जो कि इस हफ्ते की लास्ट एपिसोड होगी, जो होगी बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार। तो मिलते हैं फिर कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। दुआओं में याद रखिएगा, अपना प्यारा सा तबसरा देना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय बाय।